बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। पॉलिटिकल इकोनॉमी का प्रोग्राम दादा पोतो शो लेकर आपकी खिदमत में हाजिर। मैं हूं आपके साथ आपका मेज़बान वसीम अहमद, और जैसा कि आप जानते हैं कि इस प्रोग्राम में हमारी रहनुमाई के लिए दादाजी हमारे साथ मौजूद होते हैं। कैलेंडर पर आज 2 जनवरी साल 2021 और आज हफ्ते का दिन। उसी पाक परवरदिगार के लिए तमाम तारीफ़ें जो तमाम जहानों का रब है। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस पर लाखों करोड़ों अरबों खरबों दुरूद व सलाम। पॉलिटिकल इकोनॉमी के प्रोग्राम दादा पोतो शो का आज ये स्पेशल एपिसोड जो कि आपकी फीडबैक पर मुश्तमिल होगा। आपके भेजे गए सवालात के जवाब हम इस प्रोग्राम में दादाजी से हासिल करेंगे। दादाजी को शरीक गुफ्तगू करते हैं और प्रोग्राम का बाकायदा आगाज़ करते हैं। दादाजी अस्सलाम वालेकुम, दादा पोतो शो में खुश आमदीद। वालेकुम अस्सलाम। दादाजी क्या हाल है? आला और नफीस। सर्दी लग रही है लगता है, आवाज़ ही नहीं निकल रही। बहुत ठंड नाज़रीन ने कहा बाबों को जो सर्दी लगती है मैं बहुत चस्का लेता हूं। लगता है ठंड लग गई हो, सीना जकड़ा है। मैं आज फिर सुबह हाफ बॉयल अंडे खा के आया। लेकिन दादाजी से ब्लड प्रेशर का भी मसला होता है, ध्यान से जरा। ज़हर शुरू करो मैसेजेस। बिल्कुल जी, इजाजत है। आबिद उस्मान का मैसेज है, कहते हैं दादाजी एक खबर देखी कि SNGP LNG 900 रुपए में बाय करके 250 में देगा, इससे तो खसारा नहीं होगा। इस तरह की खबर का मकसद मेरा क्या ख्याल है? ये खबर गलत है। एक तो ये है कि वो 900 में बाय नहीं करेगा, ठीक है। हाँ, फर्टिलाइज़र के हवाले से ये खबर दुरुस्त हो सकती है, लेकिन फर्टिलाइज़र की जो रिक्वायरमेंट है उसका कुछ हिस्सा शायद ये हो सकता है, अदरवाइज ये खबर टेक्निकली दुरुस्त नहीं है। देखिए, SNGPL 900 में बाय करता है, उसके अंदर अपना हिस्सा डालता है, ट्रांसपोर्टेशन चार्जेस वसूल करता है। पाइपलाइन तो बिछी हुई है ना, ठीक है ना, तो वो सारे अपने चार्जेस डाल। SNGPL $2 लेता है पर MMBTU, ठीक है ना, तो ये तो मुमकिन ही नहीं है जी, ठीक है। और किसको देगा जी? अवामुन नास को तो नहीं देगा, ये तो सिंपल सी बात जी, इंडस्ट्री को देगा। किसको देगा जी, उसामा अजीज का मैसेज है। मैसेज का जरा बैकग्राउंड समझिएगा। बड़े पुराने लिसनर हैं। हाँ जी, उसामा कहते हैं दादाजी हुकूमत एक्सपैट्रिएट पाकिस्तानियों को राग़ब करने के लिए मुख्तलिफ तरह की एक्टिविटीज़ करती है। ये क्यों नहीं हो सकता कि उनका डाटा हुकूमत टैबुलेट करे और उनको डायरेक्टली अप्रोच करे? जैसे चाइना में जो चीनी हैं पूरी दुनिया में फैले हुए, उनसे जब भी कोई काम करवाना होता है तो वो चीनी हुकूमत के एक नोटिस की मार होती है। ये इतना कुछ करते हैं लेकिन नताइज वो नहीं आ पाते। हम उनको टारगेट क्यों नहीं करते? उसकी बुनियादी वजह ये है कि हम अगर ये डाटा टैबुलाइट कर लेंगे या टैब कर लेंगे तो बहुत सारी चीज़ें बेनकाब हो जाएंगी। ये बहुत सारे जो मिथ्स बने हुए हैं ना कि ओवरसीज़ पाकिस्तानी ये करते हैं और वो करते हैं, मतलब दुबई से आने वाला पैसा जो है वो बेसिकली तो मनी वाइटनिंग है ना। इस वक्त जो पाकिस्तान में बिजनेस चल रहा है, 20 अरब डॉलर वहाँ पे जाता है, तो उसमें से 8 अरब डॉलर वापस आता है वाइट होके, बाकी वहीं पे पार्क हो जाता है। लेकिन ये हमने कहना नहीं, हमने यही कहना कि एक्सपेट्रिएट पैसे भेजें जी। यही हाल अमेरिका का, ठीक है ना। अहमद नहीं पीजे हो ना, गुस्ताखी नहीं, सलूट कर दें, बड़ा बैलेंस हो जाएगा। बैलेंस हो गया। अहमद तो नहीं होता ना, तो इसलिए बहुत सारे हमने बनाए हुए हैं। और ये नॉर्मली हम बनाते कब है? जब इस मुल्क के अंदर मार्शल लॉ लगा होता। मुशर्रफ दौर के अंदर जब इस तरह की चीज़ें घड़ी जा रही थी मेरी आंखों के सामने बजाते खुद, ठीक है। उसकी वजह ये थी कि पिछली जमहूरी हुकूमत में कुछ जो गवर्नमेंट की कमेटियां बनती हैं ना, उसमें प्राइवेट सेक्टर से लोग दिए जाते हैं, तो मैं 2-3 कमेटियों के ऊपर उसमें दौर में था और इस आगडार की नज़र से बच के हो गया था। आपने उस वक्त एहसन इकबाल साहब से बड़े अच्छे मुरासम थे, तो उन्होंने कर दिया। तो वो कमेटियाँ कुछ 6 महीने साल तक मुशर्रफ दौर में जब काम किया उन्होंने, तो हम भी वो नए नोटिफिकेशन नहीं हो पाया है, किसी की नज़र नहीं पड़ी। और वैसे भी मिलता क्या था, यहाँ से लाहौर से इस्लामाबाद का टिकट ले लें आप, ठीक है, और वहाँ पे होटल का स्टे, बाकी कुछ नहीं होता था। तो हम कौमी खिदमत के जज्बे में लगे हुए थे कि चलें कोई इनपुट दे दें, कोई पॉजिटिव इनपुट चला जाए पॉलिसी मेकिंग के अंदर। तो वो कुछ 6-7 माह उनके दौर में भी वो उन कमेटियों पे, जो कि सरकारी कमेटियाँ थी, जहाँ पे कि सरकारी पॉलिसियाँ डिस्कस होती हैं या फॉर्म की जाती हैं, उनके अमले। तो इसलिए हमारे इल्म में है कि उस वक्त फिर हुकूमत बदलते ही क्या क्या कुछ है। तो इस तरह की जो दो झूठी चीज़ें हैं वो हमने अपने आंखों के सामने तख्लीक होते हुए देखी, ठीक है। पाकिस्तान का दिफा नाकाबिले शिकस्त है, नाकाबिले तस्खीर, इस तरह नाकाबिले तस्खीर है। इस तरह की चीज़ें जो हैं वो हमारी आंखों के सामने तश्कील पाई हैं। तो ये नरेटिव्स या
ڈاگماز جو ہیں ان کے اوپر گفتگو نہیں کرنی چاہیے، بندہ غدار قرار پا جاتا ہے۔ 25 دسمبر کو بیان آیا کہ پاکستان کو کوئی دنیا کی قوت ختم نہیں کر سکتی، تو جو بنگال ختم ہوا تھا وہ 15 دسمبر کو بھی یہی 25 بیان، دسمبر کو 15 دسمبر 71 کو بھی ہم نے یہی بیان دیا تھا، جو کہ 16 دسمبر کے اخبارات میں چھپا ہوا تھا، اور دوپہر کو وہ ہتھیار ڈال کے فارغ ہو چکے تھے، ٹھیک ہے۔ اس لیے ان باتوں دادا جی کو بندہ بیانیاں تو چچ کا بنا لے، وہ چھوڑیں آپ اس باتوں کو، ٹھیک ہے۔ جب جس کا جو کام نہیں ہے وہ کرنے لگ جاتا ہے تو پھر یہی کچھ ہوتا ہے۔ کہنے کا مطلب یہ تھا کہ بات کہاں سے شروع ہوئی تھی؟ بات شروع ہوئی تھی ڈیٹا اکٹھا کرنا ہے ڈیٹا ایکسپیکٹریٹس اکٹھا کا۔ نہیں کرنا ہم نے، کیونکہ چیزیں شیڈی رہیں گی تو ہمارا کاروبار چلے گا، اس لیے یہ کام نہیں کرنا ہم نے۔ پرائیویٹ سیکٹر میں کوئی کر لے، لیکن وہ بھی ظاہر ہے پھر آفیشیل تو نہیں نہ ہوگا۔ جی محمد عمران کہتے ہیں دادا جی آپ ہمیشہ یہ کہتے ہیں کہ بروکر چھوٹا ہونا چاہیے، لیکن یہ فرمائیے کہ چھوٹے بروکر کے ڈیفالٹ ہونے کا خطرہ زیادہ نہیں ہوتا؟ وہ ڈینجرس ورج پہ زیادہ نہیں ہوتا؟ چھوٹا بھی ہونا چاہیے اور کنزرویٹو بھی ہونا چاہیے، ٹھیک ہے نا۔ خود کوئی بہت بڑا ترم خان نہ ہو، پوزیشنیں نہ لیتا ہو، کیونکہ اپنی پوزیشنیں اڑیں گی تو آپ پہ حرف آئے گا نا۔ تو ایک تو یہ ہے کہ کاسٹ اس کی کم ہوتی ہے، دوسرا اس سے بچنے کے لیے بہترین طریقہ ہے کہ اس کا سب اکاؤنٹ میں نہ اپنے رکھیں شیئر جو لانگ ٹرم ہے آپ کے، وہ اٹھا کے تو اپنا ڈائریکٹ CDC اکاؤنٹ کھلوا کے اس میں رکھ لیں۔ پاکستان میں CDC اکاؤنٹس کی مقدار شرمناک حد تک کم ہے۔ جی میں آپ سے کیا عرض کروں، 8 کروڑ یا 9 کروڑ کی آبادی ہے، 12 کروڑ ہے ترکی کی وادی 8 کروڑ 8 کروڑ اور 4 کروڑ CDC اکاؤنٹ ہے ان کے ملک کا، ٹھیک ہے نا۔ اور آپ کی 21 کروڑ آبادی ہے، 22 کروڑ، ٹھیک ہے، اور صرف 80,000 CDC اکاؤنٹ ہے آپ کا۔ اس لیے عرض کرتا ہوں کہ اپنا CDC اکاؤنٹ بنوائیں۔ وہ بھی کھلواتا ہے فراڈیا جو آپ کا بروکر جو ہے، وہ بھی کھلواتا ہے، لیکن اس پہ نہ جائیں، وہ اڑے گا تو آپ کے ساتھ میں اکاؤنٹ بھی اڑ جائے گا، ٹھیک ہے۔ تو جو اگر آپ ڈے ٹو ڈے ٹریڈر ہیں تو پھر تو رکھیں اس کے پاس اس کے اکاؤنٹ میں اپنا سب اکاؤنٹ، ورنہ اپنا میجر اکاؤنٹ کھلوائیں اور اسے کہیں بھائی یہ میرے اکاؤنٹ میں ڈل جاتی۔ جی تجمل عباس کا میسج ہے، کہتے ہیں دادا جی اشیاء خورد و نوش کی قیمتیں جس سپیڈ سے بڑھ رہی ہیں وہ تو آپ کے سامنے ہے، یہ فرمائیے کہ ریاست کا کنٹرول بالکل بھی کوئی نہیں ہے، اور کیا واقعی سپلائی اور ڈیمانڈ کا ایشو ہے؟ دیکھیے سپلائی اور ڈیمانڈ، میں نے اپنے گزشتہ ایک پروگرام میں آپ سے عرض کیا تھا کہ جو افغان وار ہوئی ہے نا، اس کے نتیجے کے اندر، ٹھیک ہے، یہاں سے جو پاکستان میں جن لوگوں نے آپریٹ کیا ہے، شاید میں نے کسی ویلاگ میں ذکر کیا تھا، افغانستان کے ویلاگ کے اندر شاید ذکر کیا ہے، وہ آئندہ شاید آپ نے دیکھ لیا ہو کہ پاکستان کے اندر جو ہے ابھی جو وار اکانومی کے نتیجے کے اندر مختلف لوگ وجود میں آئے، اور ان لوگوں نے کے پاس، کسی کے پاس 300 ارب 400 ارب اس رینج کے اندر، کم از کم 200-250 پارٹیاں جن کے پاس اس رینج میں دولت آئی، ان میں سے بیشتر دولت جو تھی وہ تو UAE میں پارک ہو گئی، اور کچھ جو ہے اس کا کچھ حصہ لے کے وہ پاکستان کی مارکیٹ کے اندر دھما چوکڑی مچاتے ہیں پاکستان کی اکانومی کے اندر۔ کبھی گندم اٹھا لی، کبھی چاول اٹھا لیا، کبھی وہ اٹھا لیا، کبھی یہ اٹھا لیا، سبزیاں تک نہیں چھوڑ رہے، کیونکہ لوگ بہت زیادہ ہیں نا، تو کھیلنے کے لیے ان کو اسپیس نہیں مل رہی۔ حکومت جو ہے اوپر سے اس نے تھوڑی دیر کے لیے کھولا ہے وہ پراپرٹی کا سیکٹر، تو وہ پراپرٹی میں گھسے اور دیہڑیاں لگا کے نکل گئے۔ جو 1.25 کروڑ سے DHA کا پلاٹ 2.25 پہ گیا تھا، وہ واپس 1.25 کروڑ پہ آ گیا۔ بیان ڈیفالٹ کر رہے ہیں آج کل لوگوں کے، جی واپس آ رہا ہے 1.25 کروڑ کے اوپر، آ چکا، نہیں تو آ رہا، درست ایسا ہی ہے، کوئی ٹھیک شک ہو گیا۔ نہیں۔ تو کہنے کا مطلب یہ ہے کہ بیسیکلی یہ ایشو ہے کہ کچھ لوگوں کے پاس دولت آ گئی ہوئی ہے، اور وہ یہ ڈیمانڈ اینڈ سپلائی کا ایشو جنریٹ کرتے ہیں، نمبر 1۔ نمبر 2، اس کے کچھ جینون ریزن بھی ہیں، اور جینون ریزن میں آپ کو اپنے ایک ویلاگ میں بہت پہلے عرض کر چکا ہوں کہ جب موجودہ حکومت آئی تھی تو اس کے آنے کے بعد کوئی ایک مہینے کے بعد حکومت نے 419 بیج کھاد کی کمپنیوں کو الاؤ کر دیا تھا، جن کا کوئی ایک ٹیسٹ بھی نہیں ہوا تھا، ٹھیک ہے۔ تو پہلے 2 سال آپ کی ایگریکلچر کو یہ مار پڑی کہ وہ جو کمپنیاں جو تھیں انہوں نے انسرٹیفائڈ بیج منگوائے، غیر معیاری جو تھی وہ دوائیاں سیل کی، اور یوں آپ کی ایگریکلچر کی پروڈکشن جو تھی وہ نوز ڈائیو کر گئی، جس طرح ملک کی دیگر اکانومی نوز ڈائیو کی۔ بھلا لاجک کیا بنتا ہے جی کہ گنے کی فصل کے اندر جو ہے وہ آپ کو گنے کی فصل کے اندر 26-28% کمی ہو جائے؟ کیا لاجک بنتا ہے؟ اور یار آپ کا جو میجر کیش کراپ ارنر ہے
टेक्सटाइल, कॉटन की, रुई की पैदावार के अंदर 45% कमी हो जाए, क्या लॉजिक बनता है? क्योंकि उसका मेजर बीज जो है वो बाहर से इंपोर्ट होता है, उस पर दवाइयाँ बाहर से इंपोर्ट होती हैं, ठीक है। उसका लॉजिक ढूंढ के लाते हैं जी वो मिली बाग, और मिली बाग तो 4 साल पहले की वारदात है, ठीक है। उसके ऊपर तो हमने शहबाज शरीफ की और नवाज शरीफ की चित्रौल की हुई है अपने प्रोग्राम के अंदर, ठीक है ना। या हाँ, और ये तो अजी वो हमला हो गया था टिड्डी दल का, वही टिड्डी दल का हमला हुआ था तो आपको तो चाइना से इमदाद आई थी वो हमला रोकने के लिए, तो 2 साल से हमला ही जारी है। अगर 2 साल से जारी है तो तीसरा साल वर्स्ट तरीन होगा। 45% क्रॉप गिर गई। गंदम को क्या हो गया? उस वक्त तो टिड्डी दल नहीं था जी, तो गंदम को क्या हुआ? गंदम जो है पहले साल 8% गिरी है, दूसरे साल 7% गिरी है, और पिछले रिजर्व आपने एक्सपोर्ट के नाम के ऊपर मार्केट में सेल कर दिए। तो बदनीति है, असल में जिल्बे ज़र है, जल्दी से जल्दी ज़्यादा से ज़्यादा कमा लेने का हाड़बा पड़ा हुआ है, जिसे पंजाबी में कहते हैं हमारी ज़ुबान। उसके लिए माशरा तहस नहस हो उसके गया। लिए माशरा, मईशत, अखलाकियात, मुआशरती अकदार सब कुछ दाव पे दबड़दूस कर दिया। माशियत कहने लगे थे ना माशियत कहने लगे थे, बहुत अच्छा लग गया। मेहर इकरार का मैसेज है, कहते हैं दादाजी मैं एक पेस्टिसाइड कंपनी में जॉब कर रहा हूँ, साथ में फार्मिंग भी कर रहा हूँ। ये फरमाइए कि मैं अपनी फार्मिंग को एक्सटेंड करूँ या पेस्टिसाइड और फर्टिलाइज़र की शॉप बना लूँ, मेरे पास 1 मिलियन है, मशवरा दीजिए क्या करूँ? देखें, असूली तौर पे तो आपको जिस चीज़ ने खड़ा रखना है वो आपकी एग्रीकल्चर है, ज़िंदगी के अंदर जिसने खड़ा रखना, फार्मिंग ने खड़ा रखना है। और मतलब जिसे पंजाबी में कहते हैं कांड नहीं लगन देनी थोड़ी फार्म। एक फसल ख़राब हो गई है, कोई बात नहीं, अगली फसल आ जाएगी, आप फिर इकोनॉमिकली खड़े हो जाएंगे, ठीक है। ये है आपकी लाइफ लाइन। लेकिन वो जो आपने चांद और सितारों के ऊपर कदम रखने हैं ना, वो आपको करवाना है उसमें। तो आपने देख लीजिए, आपने बेस पे खेलना है, क्रीज के अंदर रह के खेलना है तो फार्मिंग। अगर आपने क्रीज छोड़ के खेलना है कि अगर बाल मिस हो गई तो फिर विकटें ही उड़नगी और दोबारा फिर आप नौकरी के लिए कहीं खड़े होंगे, तो वो फिर है वो पेस्टिसाइड की दुकान वाला ले लें, ठीक। और इस प्रोसेस में आप जेल भी जा सकते हैं पेस्टिसाइड के अंदर, ये ऐन मुमकिन है। कोई भी हुकूमत आई, मैं कोई ऑनेस्ट हुकूमत की बात नहीं कर रहा, कोई भी हुकूमत आई तो इस दौर के अंदर जो पेस्टिसाइड कंपनियां जिनकी परमिशन इसने दी थी, ये सारी तली जानी है और इनके काम भी तले जाने हैं। और लोगों ने भला क्या कहना, होर मारस, हाँ होर मारस, ऐ कहना लोग, क्योंकि लोगों का हाल बहुत बुरा या है। इनमें से भाग जाना पाकिस्तान से इन लोगों ने, या इन्होंने तले जाना। जी, S.A. रायद सऊदी अरेबिया से वाह, आ गया फिर जी। लेकिन डोमेस्टिक मसला लेके आ गए हैं। क्या? कहते हैं बैरून मुल्क रहने वाले जो पाकिस्तानी हैं वो अपने बच्चों और बच्चियों के रिश्ते के हवाले से शदीद फिक्रमंद रहते हैं। अगरचे अहादीस में गाइडलाइन मौजूद हैं, लेकिन आज के दौर में इकनॉमिक स्ट्रेस, फ्रॉड से लेके दूसरे माशरे तक मामला बहुत बदल गए हैं। जी, मैंने ज़ाती तौर पे बैरून मुल्क मुकीम लोगों को इस हवाले से लुटते ही देखा है, फ्रॉड ही होते हुए देखा है उनके साथ। मेरे जितनी भी ज़ाती हवाले से तजर्बात हैं, इसलिए मैं कहा करता हूँ कि बच्चियों के लिए या बच्चों के लिए वहीं पे कोई ऐसा मैच तलाश फरमाइए, ये पाकिस्तान आके शादी करने वाली हमाकत मत फरमाइए। ये और ख़ास तौर पे वहाँ पे जो वालिदैन हैं, उनका जो जागता है ना पाकिस्तानियत और इस्लामियत और सारी कुछ ये जाग पड़ती है, बेसिकली उनके अंदर का डर जाग रहा होता है, ठीक है। वो उस मुआशरे की रियलिटीज़ को नहीं फेस कर पाते। क्यों नहीं फेस कर पाते? क्योंकि ये जाके वहाँ पे उस मुआशरे का हिस्सा नहीं बनते, ठीक है। और हिस्सा क्यों नहीं बनते? अपने अंदर एहसास कमतरी होता। इस एहसास कमतरी के ग़िलाफ़ को तोड़िए। आप एक अच्छे मुसलमान हो के एक अच्छे ईसाई के साथ क्यों नहीं ताल्लुक़ कायम कर सकते? ये बेसिकली आपने उस सोसाइटी का हिस्सा बनना है, बाकी अपॉर्चुनिटी आपके लिए बाद में उभरनी है, ठीक है। तो ये मसाइल उस मुआशरे के या इस मुआशरे के नहीं है, ये मसाइल आपके ज़ाती हैं। अपने आप को इस खोल से निकालिए, कॉन्फिडेंस के साथ फेस कीजिए उस मुआशरे को। अगर आप मॉरली अखलाकी तौर पे एक अच्छी ज़ात हैं और एक अच्छी बुनियाद के ऊपर आपकी ज़िंदगी का निज़ाम खड़ा हुआ है, अगर आप 2 नंबरी पे बिलीव नहीं रखते, दिहाड़ी पे बिलीव नहीं रखते,
تو پھر اس سوسائٹی کو سینہ تان کے فیس کیجیے. ٹھیک ہے. 25 دسمبر کو اپنے عیسائی ہمسائے کو مدعو کیجیے اپنے آپ کہ جناب آپ کے یا اس کو کہیے کہ ہم آپ کی طرف کیک لے کے آ رہے ہیں. ٹھیک ہے. ہم وہاں پہ جا کے اپنے علاقے بنا لیتے ہیں, اتھے بھی انگریزی بولنا نہیں سیکھتے. ٹھیک ہے. وہ جو ہے نا وہ علاقہ جو لندن کا جہاں پہ ایشین کی بہت بڑی اکثریت ہے, گرین اسٹریٹ کی بات کر رہے ہیں, وہ ایک علاقہ ہے وہاں پہ, یاد ابھی ذہن میں آ جاتا ہے, مانچسٹر میں تو بہت بیٹھے ہوئے ہیں. ہاں وہاں پہ اس کا ایک محلہ ہے, وہ علاقہ ہے. وہاں پہ ایک گورے نے آگے دروازہ کھڑکایا, اندر سے سردار جی نکلے. ٹھیک ہے. تو گورے نے اپنے کسی دوست کے بارے میں پوچھا کہ وہ ڈیوڈ اندر ہے. سردار جی نے کہا نہیں, یہاں پہ کوئی فارنر نہیں رہتا. ہاں سائیکل اپنا لمیٹڈ بنا لیتے ہیں. لمیٹڈ نہیں, نکلیں آپ جب اس سوسائٹی سے نکل گئے ہیں نا تو پھر اس سوسائٹی کا حصہ بنے. یہ جو صلاحیت ہے یہ ہمارے جو ہمسائے انڈینز ہیں یہ بہت کرتے ہیں, وہاں پہ جا کے ان سوسائٹیز کے اندر مکس ہو جاتے ہیں. ٹھیک ہے. اس کے کچھ ڈس ایڈوانٹیجز بھی ہوتے ہیں لیکن اس کے ایڈوانٹیجز بے انتہا ہیں, اور ایڈوانٹیجز یہ ہیں کہ وہ پھر فرید زکریا بن کے بیٹھے ہوتے ہیں وہاں پہ. ٹھیک ہے. ہمارے ہاں تو یہ ہے کہ طلعت حسین ایک بڑا نام ہو گیا نا, اس کو ذلیل کیسے کرنا, یہ ہماری ساری فورسز اس پہ لگی ہوئی ہے. ٹھیک ہے. حالانکہ اچھا ہمارے ہمسائے میں کیا کیا جاتا ہے, دنیا بھر کے ملکوں میں کیا کیا جاتا ہے. میں ہمسائے کی مثال اس لیے دیتا ہوں کہ زبان اور کلچر ایک ہے. وہ اس کو اپنی سوسائٹی سے نکال کے جا کے وہاں پہ اقوام متحدہ میں بٹھا دیں گے, امریکہ میں بٹھا دیں گے, واشنگٹن پوسٹ میں بٹھا دیں گے, پروموٹ کر کے کہ یہ جہاں پہ بھی جائے گا. چلیں اس وقت تو اس کے ہمارے ساتھ اختلافات ہیں. ٹھیک ہے. لیکن یار ہے تو آخر پاکستانی ہی نا, تو وہاں پہ جا کے تو وہ وہاں کو انفلوئنس کرے گا. اور فرید زکریا اس وقت موسٹ انفلوئنس آواز ہے. واشنگٹن پوسٹ اپنا اداریہ روک کے رکھتا ہے کہ دیکھیں فرید زکریا نے آج کیا کہا ہے. ٹھیک ہے. اور میں آپ کو بتاؤں طلعت حسین فرید زکریا سے 10 گنا بڑا انٹلیکچوئل ہے, لیکن ہز اٹھاتے ہیں ہمارے یہاں. لیکن ہم اس کو گالی دے کے, اس کو تباہ و برباد کر کے, اس کو آئسولیٹ کر کے, اسے ایک سکول کے بچوں کو پڑھانے تک محدود کر کے بہت خوش ہوتے ہیں. تو نا پھر آیا نا اوقات تھی, میں دسیا نا. اور اپنی اوقات یہ ہوتی ہے کہ ریٹائرمنٹ کے بعد سیکورٹی گارڈ کی نوکری ڈھونڈنے کے لیے پھر رہے ہوتے ہیں. ایک انٹلیکچوئل تباہ کر دیا. پھر پاکستان میں کیا ہوتا ہے کہ جو اس سفیر سے نکل جاتا ہے, اس انٹلیکچوئلزم کے سفیر سے نکل جاتا ہے. طلعت میں نے ایک مثال دی ہے, نجم سیٹھی بھی اسی کیٹیگری کا آدمی. اور بھی میرے دو جاننے والوں میں یا جن کو میں اسیس کرتا ہوں, میں سمجھتا ہوں کہ نجم سیٹھی کو اقوام متحدہ میں ہونا چاہیے. اور اس کی مبلغ اوقات ان کی کیا ہے کہ انہوں نے پی سی بی کی چیئرمین پکڑ لی, کامیاب ترین چیئرمین رہے وہ. ویسے حسین حقانی گالی نہیں بنایا, حسین حقانی دیکھے نا گالی بنا کس لیول کا بندہ ہے یار. وہ امریکہ کی یونیورسٹی میں جا کے پروفیسر ایمریٹس لگا ہوا ہے, اور ہم روزانہ اس کو گالی نکال کے سوتے ہیں. اتنے محسن کش اور ہیرو کش قوم ہے یار ہم. ٹھیک ہے. یہ وہ لوگ تھے جنہوں نے جا کے پاکستان کا فیس بننا تھا, اور پاکستان روزانہ ان کو گالی دے کے سوتا ہے. داڑھ ٹھہرے وہ, یا جو پاکستان کے اوپر قابض ہیں وہ بکواس کر کے سوتے ہیں ان کے بارے میں. ٹھیک ہے. تو ہم نے کہاں مائنڈ ڈیولپ ہونے دینا تھا, ہم نے کہاں علم ڈیولپ ہونے دینا تھا. ہمارے ہیرو تو پھر حسن نثار ہی ہوگا نا, جو گالیاں بکی جا رہا ہے بغیر کسی وجہ کے بکی جا رہا ہے. پھر پائی ہے نا منہ تے. مذہب کو اس نے گالی بکی, اس کے دوستوں نے بڑی کلیپ کی. ٹھیک ہے نا. معاشرے کو اس نے گالی بکی, اس کے دوستوں نے بڑی کلیپ کی. جب وہ انہیں کلیپ کرنے والوں کو پڑھا نا تو پھر تکلیف ہوئی ہے. اور میں بڑا ہیپی ہوں, انجوائے کر بیلنس ہو گیا نا معاملہ, کہ جب وہ میرے اسلام کو, شاعر اسلام کو گالیاں بکتا تھا یہ لوگ بہت تاڑیاں بجاتے تھے. اب وہ ان کو پڑھا ہے تو اچھا ہوا ہے. مجھے تو بہت ذاتی طور پہ خوشی ہے. ٹھنڈ بڑی لاگ رہی ہے پوائنٹ, میں دونوں ہاتھ ادھر رکھ کے نا سکون سے بیٹھ کے پائپ بھی نہیں پیتا, انجوائے کرتا. جی آگے بڑھو. پروگرام تو وقت نہیں ختم ہوا. ایک دو میسیجز کا میرا خیال مارجن نکلے گا. چلو. دادا جی طارق ضیاء رانا کہتے ہیں, دادا جی یہ فرمائیے. طارق بھی ہے, ضیاء بھی ہے, اور رانا بھی, ہاں راجپوتانہ منڈا ہے. منڈا ہے, ڈر کے بھائی منڈا ہاتھ نہ کٹ مارے. جی کہتے ہیں دادا جی یہ فرمائیے کہ ہم ڈیفنس کی آئٹم بھی تو ایکسپورٹ کرتے ہیں, کہ جی ڈی پی میں ان کا کوئی کنٹریبیوشن نہیں ہے؟ بھائی جان یہ ہم نے ڈرامہ بنایا ہوا ہے. 40-45 ملین ڈالر کی کچھ بندوقیں کو گولیاں ادھر ادھر بیچ لیتے ہیں بنگلہ دیش جیسے ملکوں کو. GF-17 نہیں بیچتے کیا یار؟ ایٹ این ایوریج سال کتنے بیچے ہیں؟ 3. ایک 40 ملین ڈالر کا فیس ویلیو پہ ہم نے 28 میں سودا کیا, تو کتنے ہوئے سال کے؟
70-75 बन गया। लेकिन ये बोलना नहीं, ये गद्दारी है। एक्चुअल टर्म में बात कर रहा हूं। चले $42 मिलियन का एक हुआ, तो 3 कितने के हुए? $1.25 करोड़ के हो गए। $1.25 करोड़, $126 मिलियन के हो गए। बस उससे तो मुल्क का कुछ भी नहीं बनेगा। क्या बनेगा? इससे तो 4 गुना ज्यादा आप चाय इंपोर्ट कर लेते हैं। तो वो कहने के लिए वो बातें बहुत अच्छी हैं। फिगर्स में बात करें ना बैठ कर। अब इसमें आप कह सकते हैं कि बहुत सारी सेल ऐसी होती हैं जो हम ऑन पेपर शो नहीं कर सकते, तो वो फिर ऑन पेपर जब शो नहीं होती तो फिर वो सेल भी नहीं होती। सेल नहीं, सेल तो होती है, नहीं, मतलब किसी और के लिए होती है। हाँ, कानूनी नहीं ना गिनी जाती। आज के दिन का आखिरी मैसेज उस्मान खान का कहते हैं, दादाजी ये बताइए कि मुल्की मंजरनामा, कभी इसमें इतना उबाल और वबाल आता है कि अभी कुछ हुआ अभी कुछ हुआ, और कभी बिल्कुल ही ठंडा हो जाता है, ये क्या होता है? ये आपका जो विजन है ना मैशत के बारे में, सियासत के बारे में, ये उसकी चुगली का खाता है कि आपका विजन ही इतना वसी नहीं है। आपको आदत ही नहीं हुई कि यार इंज हुंदा ही रहंदा है। ओ यार पीपल्स पार्टी ने अपना लुच फ्राई कर लिया, तो पीपल्स पार्टी ने करना ही करना सी। आज नहीं कल दी कल करना सी। पीपल्स पार्टी की हिस्ट्री नहीं रही। बेनजीर भुट्टो जो है वो इधर से चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी साइन कर रही होती है और उधर मुशर्रफ के साथ डील कर रही होती है, और मुशर्रफ ने जो हैप्पी न्यू ईयर थी वो दुबई में बेनजीर भुट्टो के घर आके सेलिब्रेट करनी थी। अब मुंह ना खुलवाएं हमारा, ठीक है ना? और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी उससे कुछ दिन पहले साइन कर रही है, नेगोशिएट कर रही है, और जो अपनी किताब लिखी है उसमें चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी का कहीं जिक्र ही नहीं है, जो कि उन्हीं दिनों की है। उसमें उसका जिक्र ही कोई नहीं, ठीक है ना? और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी खैर पहले से हो रहा था ना, तो वो उसका जिक्र ही कोई नहीं है। तो ये होता है, ये चूंकि आपका विजन नहीं है, चूंकि आपने शख्सियात के बुत बना रखे होते हैं। नवाज शरीफ साहब जो हैं उनको बड़ी तकलीफ है जमहूरियत की, लेकिन एक्सटेंशन के ऊपर अंगूठा लगा रहे होते हैं, और अब उसका सवाल का जवाब भी देने को तैयार नहीं है। ये फ्लॉज हैं, लेकिन इन लीडरों को इस अवाम का शुक्रगुजार होना चाहिए कि ये इसके बावजूद भी इनको पूछती है, इनके कहने के ऊपर सड़कों पे आती है, ठीक है? और हमारे जैसे लोग जो हैं जो कहते हैं कि चल यार देयर इज समथिंग, फाइनल लड़ाई तो हम नहीं लड़नी है, चलो लड़ाई से पहले ये मैदान तो हम वार कर रहे हैं, तो इन्हें मैदान हम वार कर रहे थे। असल पहलवान अभी लड़ाई में नहीं है। ये नवाज शरीफ, ये मरियम, ये जरदारी, ये बिलावल, ठीक है, ये मौलाना फजल रहमान, ये जो दंगल से पहले जो मैदान हम वार करने के लिए छोटे मोटे जोड़ होते हैं ना, वो होते हैं। असल जोड़ और किसी ने लड़ना है जिसके अपने किरदार के ऊपर उंगली ना उठाई जा सके। खैर उंगली उठाने का तो क्या है, आप किसी वक्त भी उठा सकते हैं। आप ये भी कह सकते हैं कि मैं आज भी जिक्र कर ही दिए कि मैं सदीक जान से बेइज्जती करवा के आया हूं। वो प्रोपेगेंडा कर सकते हैं, आप उस पर बिलीव कर सकते हैं। बेइज्जती वाली क्या बात है? ठीक है ना? उसने मेरी बोलती बंद कर दी है। कहने को तो कुछ भी कहा जा सकता है। ठीक है, अल्लाह का करम है, उसकी इनायत है। मैं पाकिस्तान के उन 2 या 3 लोगों में हूं जिस दिन ये तय कर लूं कि ये बंदा नहीं उठेगा यहां से बेइज्जत हुए बगैर, नहीं उठेगा। अपनी इस शर की सलाहियत से पनाह मांगता हूं मैं हमेशा। मैंने किसी का भला किया हो या ना किया हो, लेकिन अल्लाह की कसम अगर ये तय कर लिया ना कि ये बंदा तबाह करना है, 2-3 करके मुझे खुद से खौफ आना शुरू हो गया था। खुदा की कसम मैंने अल्लाह से पनाह मांगी और कहा कि आइंदा नहीं करूंगा, और मैंने नहीं किया। मेरी उस हिस्स को ना जगाएं, ठीक है? सड़क पे फिरने जोगा नहीं छोड़ता मैं लोगों को। ये मेरी इतनी नेगेटिव सलाहियत है कि बस छोड़ दें इस बात को। मैं इस बात को ऊपर अभी तक रिस्पॉन्ड नहीं करना चाह रहा। क्यों? क्योंकि उन लोगों की अंडरस्टैंडिंग ही नहीं है जो इस तरह की बात कर रहे हैं। वो किसी के कहने के ऊपर बात कर रहे हैं, उनकी ड्यूटी लगी हुई है इस तरह की बकवासियात करने की। तो मैं इन टगे टगे के लोगों से क्यों उलझूं? एक बात काम मैंने छोड़ दिया है यार, ठीक है ना? वो तायब नहीं हो जाता महल्ले का बदमाश, हो कहना छाड़ देता है काम यार, ना तंग कर सानू, असं ये काम छाड़ देता है, ठीक है ना? 1996 के अंदर हसन निसार की बेइज्जती करने का खुर्शीद मालावारी में एजाज हासिल है। खाक सार को बड़े मजमे में खड़े होकर बोलने नहीं दिया था उसको। मुंतजमीन को फंक्शन के खात्मे का ऐलान करना पड़ गया था यार।
کوئی بات ہے کرنے والی؟ سامنے لڑکی بٹھا کے جو مرضی کر لو, میدان میں بول کے دکھاؤ تم ہمارے سامنے, ایسی تیسی تمہاری, ٹھیک ہے نا. اپنی اس صلاحیت سے ریٹریو کر چکا ہوں, معافی مانگ چکا ہوں بھائی. بس وہ وقت کی بات تھی یار. پریس کلب سے لے کے واری تک بولنے نہیں دیتے تھے ہم کسی کو دلیل کے ساتھ. میں جس مقام پہ ہوں کسی دلیل سے ہوں. لیکن اب آپ وہ لوگ جن کا ویژن محدود ہوتا ہے نا, وہ اس طرح کی چیزوں سے بہت جلدی گھبرا جاتے ہیں. گھبرائیں گے تو لوگ آپ کو ایکسپلائٹ کر جائیں گے. گھبرانے سے بچنے کے لیے مطالعہ بڑھائیے, اور مطالعہ بڑھانے کے طریقے جو ہیں وہ یہ ہیں کہ کوئی نہ کوئی کتاب چکھ لیا کریں, اسٹال پہ کھڑے کھڑے اس کا پریفیس ہی پڑھ لیا کریں, ٹھیک ہے. اگر نہیں اس کا تو کسی کے سامنے گزارنے میں تلمس طے کر لے, کسی کی محفل میں بیٹھنا شروع کر دے پڑھے لکھے کی. وہ امان کہاں ہے آج کل؟ بیگم کو پیارا ہی ہوگی. ہاں جی, پہلے کبھی کبھی دفتر آ جایا کرتا تو بڑا کتابی کیڑا ہے. اس نے ہر ہفتے نئی کوئی نہ کوئی کتاب پڑھی ہوتی ہے. بیوقوف آدمی بیگم کو بھی کتاب گفٹ کرتا ہے, اس کی بیگم بھی اس کو کتاب گفٹ کرتی ہے. اللہ خوش رکھے. شاید ٹائم ختم ہو گیا, وہ نیٹ ہی بند کر رہا ہے, وہ نیٹ ہی بند کر رہا ہے کہ چلو پروگرام چلو لے سامعین کرام ہے. بس اپنی بدخوئیاں شروع ہو گئی ہیں, بدتمیزیاں شروع ہو گئی ہیں. آج کے لیے اتنا ہی. اللہ آپ کو ثانیہ عطا کرے اور ثانیہ خلق خدا میں تقسیم کرنے کی توفیق عطا کرے. آمین. دادا جی بہت شکریہ. ناظرین کرام, پولیٹیکل اکانومی کے پروگرام دادا پوتو شو کا یہ اسپیشل ایپیسوڈ جو کہ آپ کے فیڈ بیک پر مشتمل تھا آپ دیکھ رہے تھے. میں امید کرتا ہوں کہ آج کا پروگرام آپ کو پسند آیا ہوگا. وسیم احمد کو دادا جی کے ساتھ اجازت دیجیے. ہفتہ وار تعطیل کے بعد انشاءاللہ العزیز آپ سے ملاقات ہوگی پیر کو. تب تک کے لیے اللہ حافظ.